बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL यानी मोहम्मद तस्लीम नवाज़। बलूचिस्तान बचाओ, पाकिस्तान बचाओ। बलूचिस्तान पाकिस्तान का 52% से ज्यादा रकबे पर हामिल सूबा, जहाँ आबादी तो बहुत कम है, लेकिन कुदरती मादनियात और कुदरती वसाइल पाकिस्तान की गुर्बत को दूर कर सकते हैं। पाकिस्तान दुनिया के अमीर ममालिक में शामिल हो सकता है, लेकिन हम उस पर उस तरह तवज्जो नहीं दे रहे जिस तरह हमें देनी चाहिए। बलूचिस्तान की बदकिस्मती रही कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट ने और ताकतवर हलकों ने हमेशा बलूचिस्तान पर कब्जा करने के बारे में सोचा। अब उसके वसाइल से फायदा उठाने की बात की, और उसके वसाइल से आम आदमी को इतना फायदा नहीं हुआ जितना हम बाहर के लोगों को। भारत ये एक एहसास महरूमी था। फिर सी पैक आया, गवादर पोर्ट आई, गवादर पोर्ट बन गई। सी पैक से लगता था कि हम अब बलूचिस्तान को तरक्की देने में कामयाब हो जाएंगे, वहाँ माशी सरगर्मियाँ शुरू हो जाएंगी, और जब माशी सरगर्मियाँ शुरू होंगी तो लोग पैसा कमाने में लगेंगे, मुख्तलिफ पेशों में मुख्तलिफ बिजनेसेस करेंगे। लेकिन बदकिस्मती हमारी कि पाकिस्तान के बाकी इलाके तो तरक्की कर गए, सी पैक के नाम पर बड़े बड़े मंसूबे लगे, लेकिन अगर तरक्की नहीं हुई तो गवादर की नहीं हुई, सिवाय एक कोस्टल हाईवे के जो जनरल परवेज मुशर्रफ ने बनवा दी थी, उसके बाद तबाही ही तबाही रही। यानी आज भी हमारे यहाँ मकरान में, मैं गवादर की बात नहीं कर रहा, मकरान में बिजली ईरान से ली जाती है, और वो इतनी कम होती है कि गवादर, जिसे हम पाकिस्तान की तरक्की का हब कह रहे हैं, वहाँ 18 घंटे बिजली नहीं। जब 18 घंटे बिजली नहीं होगी तो क्या होगा? एक बिजली घर भी नहीं लगा सके आज तक हम लोग, जो गवादर की जरूरियात को पूरा करे। वहाँ कोयले से बिजली बनाने के कारखाना लग सकता था कि पोर्ट भी मौजूद है और कोयला आ भी सकता था, और लेकिन हमने कोयले से लगाया कि जी दरामद हम करेंगे कोयला कहाँ से, जनूबी अफ्रीका से या फला जगह से, और हम प्लांट कहाँ लगाएंगे? हम प्लांट लगाएंगे साहिवाल में। ये हमारी प्लानिंग है। 12 फिर सियासी रहनुमाओं से हमारे ताल्लुकात, फिर आम आदमी, मारामारी, टारगेट किलिंग। ज़ाहिर पंजाब से ताल्लुक रखने वाले लोगों को टारगेट किया गया। एक तरफ फौज, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, वो ज़ाहिर एक्शन कर रही हैं उन लोगों के खिलाफ जो दहशतगर्द हैं, लेकिन दूसरी तरफ मारे जा रहे हैं कौन? आम आदमी, और उनमें 90% सराइकी बोलने वाले लोग हैं। लेकिन उसका भी फायदा उठाया तो पंजाब में। अब सूरत हाल ये है कि सियासत, विफाक की सियासत के लिए हमारे रहनुमा जनाब अख्तर मेंगल, सरदार अख्तर मेंगल, जो बहुत तवाना आवाज़ है, बहुत मजबूत आवाज़ है, बलूचिस्तान में इस वक्त सबसे मजबूत आवाज़ अगर देखी जाए तो सरदार अख्तर मेंगल की है। उनके साथ डॉक्टर मालिक हैं, के साथ सैयद एहसान शाह हैं, और बहुत से लोग हैं। शाहजहान बुगटी हैं, बुगटी साहब के, अकबर बुगटी साहब के पोते। लेकिन अकबर बुगटी साहब के ख़ानदान को तो सियासत से बाहर कर दिया और जाली लोग आ गए। अब सूरत हाल ये हुई कि इस टेंशन में जनाब सरदार अख्तर मेंगल जो है वो इस्तीफा देके कौमी असम्बली की रुकनीत से दुबई चले गए, और ये कह गए कि जब इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी होगी तो वापस नहीं। शुक्र है अल्लाह ताला का कि वो बाहर चले गए,
کہیں یہ نہ ہوتا کہ وہ پہاڑوں میں چلے جاتے اور ایک اور اکبر بگٹی کا سانحہ ہمیں دیکھنے کو۔ بڑی مشکل سے وہ قوم پرست سیاست سے وفاق کی سیاست کی طرف آئے تھے، لیکن شومئی قسمت کہ پھر ہم نے انہیں اس راہ پر لگا دیا جو مضبوط اور توانا آواز تھی، اسے ہم نے باہر نکال دیا۔ یہ سوچنے کی بات ہے، اور اوپر سے اب ہمیں اختیارات دے دیے ہیں بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کو، اور خصوصی اختیارات دے دیے گئے، اور یہ ایک پل صراط ہے سیکورٹی فورسز کی کہ آپ وقت سے پہلے کسی کو گرفتار کر لیں گے۔ یہ عجیب بات ہے کہ یہ جو بیان نکلا، ہمارا پریس ریلیز نکلا کہ وقت سے پہلے کسی کو گرفتار کر لیں گے۔ بھئی وقت سے پہلے کسی کو کیسے گرفتار کریں گے؟ یہ کہیں کہ شک کی بنیاد پر کسی کو ڈیٹین کیا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال اس سے جو محرومی ہے وہ مزید بڑھ رہی ہے۔ لیکن ہمارے ملک میں جو ترقی یافتہ ممالک کی طرف جانے کا رجحان ہے وہ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ ہمارے ہاں صاحب اختیار لوگ صاحب اختیار ہوتے ہیں۔ اب صرف اتنا ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں وہ یہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ جنرل باجوہ کے خلاف کوئی کارروائی کرے گی فوج، کیونکہ انہوں نے بہت ظلم کیے، انہوں نے پاکستان میں سیاست میں دخل اندازی کی، جمہوریت کو تباہ اور برباد کیا۔ لیکن ہم صرف اس کی امید کر سکتے ہیں، آس لگا سکتے ہیں، کبھی ہو نہیں سکتا ہمارے میں، کیونکہ ان کے بڑے بھائی جن کا انٹر کا سرٹیفکیٹ جعلی ہے، وہ پی آئی اے کے ملازم ڈپٹی اسٹیشن مینیجر برمنگم میں، ان جناب کیا جب سرٹیفکیٹ جعلی ثابت ہو گیا تو اس کے بعد انہیں برطرف نہیں کیا گیا، انہیں مجبور کیا گیا استعفیٰ لینے پر، یعنی انہیں تمام پریویلیجز دیے گئے، تمام فوائد دیے گئے، اور پھر کہتے ہیں کہ پی آئی اے یا سرکاری ادارے ہمارے نقصان میں جا رہے ہیں۔ یہ تو بہرحال ہوگا ہی کہ جی ہمارے یہاں جب تک طاقتوروں سے ہم پوری طرح نہیں نمٹیں گے، پورے قانون کے مطابق نہیں نمٹیں گے، اس وقت تک یہ حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں ہمارے جو چیف جسٹس بننے والے ہیں سید منصور علی شاہ صاحب، وہ اب چند ہفتوں کی بات رہ گئی ہے، اور لگتا اب یہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ اب فائز ہو جائیں گے برطانیہ کے لیے، کیونکہ انہوں نے جو مبارک ثانی کا کیس تھا اس کا جو فیصلہ دیا، اس کے بعد جو ری ایکشن آیا، اس ری ایکشن کے بعد اب ان کے لیے بہت آسانی پیدا ہو گئی ہے کہ وہ پاکستان سے باہر کسی بھی مغربی ملک میں مستقل سکونت اختیار کریں اور یہ کہیں کہ پاکستان کے مذہبی انتہا پسند مجھے اس فیصلے کی وجہ سے مشکل میں ڈال سکتے ہیں اور میری جان کو خطرہ ہے۔ بہرحال اب چند ہفتوں کی بات ہے، ان کا بھی راج ختم ہونے والا ہے، قاضی فائز عیسیٰ کا بھی، اور وقت فیصلہ کرے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ جسٹس کارنیلیس تھے، رانا بھگوان داس تھے، گلاب پٹیل تھے، یا کوئی اور۔ انہوں نے یہ فیصلہ اپنے لیے کر لیا ہے، لیکن اس وقت جو حالات بتا رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف پرسوں جلسہ کرنے والی ہے اسلام آباد میں 8 تاریخ کو، اور اب جو حالات نظر آ رہے ہیں اس میں عمران خان کی رہائی اور بریت چند ہفتوں کی بات لگتی ہے، چند ہفتوں، کیونکہ جو حالات بنتے چلے جا رہے ہیں اس میں عمران خان باہر نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ستارے بھی اور سیارے بھی سب بتا رہے ہیں، کیونکہ اس وقت جو سیارہ ہے وہ تو ریٹائر ہو جائے گا اگلے مہینے، اور اس کے بعد جو نئے لوگ آئیں گے یقیناً وہ قانون کی عملداری چاہیں گے، آئین کی پاسداری چاہیں گے، اور ایسا نہیں ہوگا کہ جو ان کی مرضی میں آئے جس طرح ہوا وہ کر، جیسے جسٹس جہانگیری کا کیس ہوا کل سندھ ہائی کورٹ نے اسے فیصلے کو معطل کر دیا اور یہ واضح حکم دیا کراچی یونیورسٹی کو کہ آپ اس معاملے میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، حتیٰ کہ انکوائری بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کی انکوائری
सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने करनी है, जिस तरह काजी फायज ईसा के मामले में हुआ था। हालांकि आज भी काजी फायज ईसा की वो जायदादें मौजूद हैं बरतानिया में जिनके बारे में वो अभी तक मनी ट्रेल या इनकम सर्टिफिकेट नहीं दे सके। ये सवाल है जो उठता रहेगा काजी फायज ईसा के लिए, हमारे ताकतवर हलकों के लिए, कि क्या होगा। लेकिन इमरान खान ने ये साबित किया कि उनके प्लेटलेट नहीं गिरते, उनका ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ता, उनकी हार्ट बीट नहीं गिरता। क्योंकि जियो की ये खबर थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के प्लेटलेट 2000 हो गए, उसके बाद तबाही हुई और उनको बाहर भेजा गया। बाहर वो जिसके कहने पर, जिसके इशारे पर ये तमाम काम हुआ, लेकिन इमरान खान खड़े हो गए और इमरान खान ने ये साबित किया कि अगर आपने कोई जुर्म नहीं किया और आप में हिम्मत है तो आप बड़ी से बड़ी मुश्किल से टकरा सकते हैं। यकीनन काजी फायज ईसा के 100 साल और डॉक्टर रियाज का एक दिन कभी बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि डॉक्टर रियाज, प्रोफेसर रियाज ने एक दिन में वो काम कर दिया जिससे पाकिस्तान की अदलिया सुरखरू होने जा रही है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।